अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनए न्यूज़ में खुशामदीद। ईरान इसराइल जंग को लेकर या ईरान अमेरिका जंग को लेकर एक तात्तुल है और कोशिश जितनी भी की गई कि जनाब किसी तरीके से ये दोनों एक टेबल पर बैठ कर इस जंग को हमेशा के लिए ख़त्म कर दे। और पाकिस्तान जिस तरह किरदार अदा कर रहा है, इस पर पूरी दुनिया जो है वो सराह भी रही है और इस चीज़ को एक्नॉलेज भी कर रही है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोनों तरफ से अब एक मरतबा फिर इंजमाद आ गया है, दोनों तरफ से एक मरतबा फिर तात्तुल आ गया है। और इस मरतबा जो तात्तुल आप देख ही रहे हैं कि अमेरिका की निस्बत ईरान की तरफ से ज़्यादा आया है। अच्छा, अभी इस सारे मरहले में ईरान की जानिब से आज 2 जहाज़ों के साथ ऐसा काम किया गया जिसके नतीजे में काफ़ी माहौल गर्म हो गया और जवाबी तौर पर 21 जहाज़ों का ईरान के अंदर आते हुए अमेरिका ने जो हशर नशर किया है वो भी मैं आपको अभी थोड़ी देर में तफसील से बताता हूँ। अच्छा, इस सारे मंजरनामे में अगर कोई सबसे ज़्यादा विन विन पोजीशन पर बैठा है वो पाकिस्तान है। और अभी पाकिस्तान के फील्ड मार्शल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर साहब के हवाले से फाइनेंशियल टाइम्स की एक रिपोर्ट आई है जिसने भारत के अंदर वो सफ़े मातम बिछा दी। अभी मैं उसकी आपको पूरी तफसील बताता हूँ। लेकिन मैं आज आपको ये भी बताऊँ कि इस वक्त जो सिचुएशन है वो ख़ास तौर पर भारत के लिए इसलिए भी ज़्यादा ख़तरनाक हो गई है क्योंकि ट्रंप ने एक मरतबा फिर भारत या भारतीय सरकार को एक ऐसा लक़ब दिया है जिसने पूरी दुनिया के अंदर भारत की ज़िल्लत और रुसवाई में मज़ीद इजाफा कर दिया। वन बाय वन तमाम चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं जिक्र करूँगा ईरान इसराइल जंग को लेकर या ईरान अमेरिका जंग को लेकर। अच्छा, इस बात को अपने जहन में रखें कि इस वक्त जो जंग है, इस जंग के अंदर ईरान के अंदर बेसिकली 2 फरीक हैं। यानी हम कह सकते हैं कि ईरान और अमेरिका के दरमियान खाली मुज़ाकरात नहीं हो रहे बल्कि 3 फरीक हैं इस जंग की जंगबंदी के मुज़ाकरात के हवाले से। एक ईरान की हुकूमत है, दूसरी IRGC यानी पासदरान है और तीसरी अमेरिका है। और अगर हम ईरान के अंदर की बात करें तो इस वक्त रियासत के अंदर एक रियासत है। पासदरान के बारे में मैंने कल भी आपको एक पूरी तफसील के साथ रिपोर्ट पेश की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि वो जंग बंदी नहीं चाहते, या हम कह सकते हैं कि वो एग्रेसिव मूड में है और जो हुकूमत है वो इस वक्त बिल्कुल हेल्पलेस होकर बैठी है। तो अब सूरत हाल ये है कि इंटरनेशनल मीडिया इस पर खुलकर बात करते हुए तफसीलात बता रहा है और अब अमेरिका तक ने यह कह दिया कि हम तो जंग बंदी के लिए तैयार हैं। इस वक्त ईरान के अंदर आपस में मुज़ाकरात हो रहे हैं कि क्या ये जंग बंदी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। उन्होंने अपने मामले को देखकर फिर हमारी तरफ आना है। तो अभी मैं आपको ये खास तौर पर बता दूं कि पासदरान इनकलाब को लेकर आप जो नाम हमेशा सुनते हैं, ये एक वहाँ की कहते हैं कि रेगुलर फोर्स नहीं है जिस तरह फौज होती है किसी मुल्क की। पासदरान इनकलाब बेसिकली एक ताकतवर जत्था है, एक ताकतवर ग्रुप है जो डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन ले रहा होता है सुप्रीम लीडर से। अच्छा, वो बिल्कुल एग्जेम्प्ट होता है उस सिविलियन गवर्नमेंट से जिसमें सदर हैं और दीगर हायरार्की के गवर्नमेंट लोग आते हैं या उनकी जो अपनी फोर्सेज आती हैं। तो पासदरान इनकलाब के हवाले से एक अहम सवाल जो मैंने कल आप लोगों के साथ उठाया था और आज एक मरतबा फिर मैं उसे बिल्कुल मुख्तसरन आपको बयान कर देता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। ये मैं ख़ास तौर पर ईरान की मासूम आवाम को सिर्फ एड्रेस करते हुए उनके गोशगुजार करना चाह रहा हूँ कि जो पासदरान इनकलाब है, जिसका मैंने कल बताया कि वो डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है उस सिक्योरिटी की जो कि वो हाई ऑफिशल्स को देते हैं। जिस तरह से पास उनके सुप्रीम लीडर हैं, जिस तरह उनके और दीगर सदर हैं, वज़ीर आज़म हैं, वज़ीर दिफा हैं और दीगर जो लोग हैं। तो मकसद यहाँ पर ये है कि जितनी भी पिछले दिनों हलाकतें हुई हैं, जितने भी लोग मारे गए हैं, बज़ाहिर तो यही था कि अमेरिका ने टारगेट कर दिया, लेकिन उनकी लोकेशन कैसे आउट हुई, क्योंकि उनकी लोकेशन सिवाय पासदरान इनकलाब के किसी और के पास नहीं थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इस हाई लेवल जो टारगेट किलिंग हुई है जिसमें सुप्रीम लीडर तक मारे गए हैं, उस सुप्रीम लीडर को या उस सुप्रीम लीडर की पिन लोकेशन उस टारगेट करने वाले तक कैसे पहुंची कि उसने डायरेक्ट उस एन कमरे पर ही और उस बेड पर ही निशाना करते हुए उसको दुनिया से रुखसत कर दिया। तो मकसद यहाँ पर यह है कि जो जितने भी लोग अब तक शहीद हुए हैं उनकी लोकेशन जो है सिर्फ और सिर्फ पासदरान के पास थी, इसके अलावा किसी के पास नहीं। इसका मतलब है पासदरान के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो इस सारे जंग के मामले को भड़काना भी चाह रहे हैं और इस जंग के मामले पर वो किसी को खातिर भी ना ले। और अभी ये खबरें और ज़्यादा क्लियर हो चुकी हैं जिसमें आपको पता है कि पासदरान की जानिब से IRGC की जानिब से अब्बास अराक्ची की ट्वीट को इडियट करार दिया गया है, इडियोटिक करार दिया गया। यानी उन्होंने अपने वजीर खारजा को कहा इडियट, तुम बेवकूफ़ हो,
تو میرا مقصد جہاں پر یہ ہے کہ جو ان کے پذیرشمان صدر ہیں وہ بھی بالکل ہیلپ لیس ہے، اس پہ بھی رپورٹس آ رہی ہیں. تو یہ سارا جو منظرنامہ بن رہا ہے کہ ایران کے اندر جو پاسداران ہیں وہ پورے طریقے سے ہولڈ کیے بیٹھے ہیں، اور اس جنگ کو لے کر امریکہ کی جانب سے کہا گیا کہ کل جمعے والے دن انشاءاللہ اچھی خبر آئے گی. یعنی ٹرمپ کی جانب سے جمعے والے دن اچھی خبر کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے یا امید کا اظہار کیا جا رہا ہے. اچھا، اس سارے منظرنامے میں آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ پوری دنیا جو ہے جہاں ایک مرتبہ پھر جنگ کی لپیٹ میں آئی ہوئی ہے، تو ایران نے بڑا قدم یہ کیا کہ آپ نے ہرمز میں 2 جہازوں پر قبضہ کر لیا اور اس کی ویڈیو جاری کر دی ہے. اب یہ ایک ڈائریکٹ ہٹ ہے اور یہ ایک ڈائریکٹ چیلنج ہے. اب بیسیکلی ان 2 جہازوں پر قبضہ کر کے ایران نے واضح کر دی ہے کہ جناب ہم رکنے والے نہیں ہیں. اس کا کیا مطلب ہے کہ پاسداران انقلاب جو اندر ایک اگریسو موڈ پہ یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیلی موڈ پہ بیٹھی دکھائی دے رہی ہے، تو وہ اب ایک دنیا کو پیغام دے رہی ہے کہ اب مذاکرات جو کہ اب ایرانی حکومت چاہ رہی ہے کہ ہوں، کہ وہ بتا رہی ہے کہ ہم ہیں بیسک وہ ریئل پاور، تو لہٰذا ایران کی حکومت کے چاہنے نہ چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا. دوسری طرف جو ناکہ بندی کی ہوئی ہے امریکہ نے، وہ ان کے لیے کافی پریشان کن بنتی جا رہی ہے ایران کے لیے، کیونکہ ایران کے اندر جو جہاز آنے والے ہیں یا ایران سے جو جہاز باہر جانے والے ہیں، جن ممالک کے ساتھ وہ کہتے ہیں انڈر دی ٹیبل یا ان لیگل ایک ان کا ٹریڈ جاری تھا، اب ایران امریکہ کی جانب سے چونکہ ناکہ بندی کی ہوئی ہے تو کوئی جہاز نہ ایران کی طرف آ پا رہا ہے نہ ایران سے باہر جا پا رہا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے ایران کے لیے، کیونکہ وہاں اس وجہ سے جہاں پہلے ہی لوگ پریشانی کا شکار ہیں اور 2 وقت کے نوالے کو ترس رہے ہیں، وہاں اس نے اور چیز کام خراب کر دی. جہاز جو ہیں ان کو وارننگ دے کر واپس موڑ دیا گیا. تو یہ امریکہ کی جانب سے کیا گیا اور یہ 13 اپریل سے یہ ناکہ بندی جاری ہے، اور 13 اپریل سے آن ورڈ اب تک بہت بڑا فائنینشیل نقصان ہو رہا ہے. اچھا، اب اس میں فائنینشیل نقصان سے مجھے فائنینشیل ٹائمز یاد آ گیا. فائنینشیل ٹائم میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے، یہ بڑی انٹرسٹنگ رپورٹ ہے، اور یہ رپورٹ ہے جناب حافظ فیلڈ مارشل کو لے کر. حافظ فیلڈ مارشل اس وقت اس پورے ایونٹ کے جو ہیں نا دلہا ہیں. مطلب ایران بھی ان کا شکریہ ادا کر رہا ہے، امریکہ بھی ان کا شکریہ ادا کر رہا ہے، اور اگر کوئی شکریہ ادا نہیں کر رہا تو اسرائیل نہیں کر رہا، مودی نہیں کر رہا، اور پاسداران نہیں کر رہا. ان کے علاوہ سب ان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. اور فائنینشیل ٹائمز نے جو رپورٹ کیا اس میں کہا کہ ایران امریکہ مذاکرات بچانے کے لیے فیلڈ مارشل عاصم منیر غیر معمولی کردار ادا کر رہے ہیں. برطانوی جریدے فائنینشیل ٹائمز کی ایک رپورٹ میں یہ انکشاف کیا گیا ہے. رپورٹ کے مطابق چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر اس سفارتی عمل میں ایک اہم اور غیر روایتی کردار کے طور پر سامنے ہیں، جو دونوں ممالک کے درمیان رابطہ کاری کو برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. جریدے کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات اس وقت نازک مرحلے میں ہیں، جہاں باہمی اعتماد کی کمی، اقتصادی پابندیاں اور حالیہ فوجی کشیدگی اہم رکاوٹیں بن رہے ہیں. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان ان مشکلات کے باوجود دونوں فریقین کے درمیان رابطے کا پل بننے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ مذاکراتی عمل جاری رکھ سکے اور خطے میں کشیدگی کو کم کیا جا سکے. تجزیہ کاروں کے مطابق اگر یہ کوششیں کامیاب ہو جاتی ہیں تو نہ صرف خطے میں استحکام آئے گا بلکہ عالمی سطح پر بھی کشیدگی میں کمی آنے کا امکان ہے. تو یہ پاکستان کو جو اللہ تعالیٰ عزت دے رہا ہے، اور آج دنیا بھر میں پاکستان کی زبردست ترانے بن رہے ہیں. عاصم منیر صاحب پر ترانے بن رہے ہیں، شہباز شریف صاحب پر ترانے بن رہے ہیں، چائنیز کی طرف سے، ترکی کی طرف سے، عرب ممالک کی طرف سے، ایران کی طرف سے، ہر طرف صرف اگین وہی زبردست خراج تحسین کا سلسلہ جاری ہے. پاکستان تو ون ون پوزیشن میں، لیکن اگین سوائے اسرائیل، سوائے بھارت اور سوائے پاسداران انقلاب، ان کے علاوہ سب خوش ہیں. یعنی ان میں ڈیفینیٹلی وہ انتشاری اور فسادی ٹولہ آتا ہے جو پاکستان کے اندر موجود ہے. یعنی ہم لنگڑے شیطان کی بات کر رہے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ یہ چھوٹا سا ٹولہ نکال کے ساری دنیا جو ہے پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. لیکن اگین ہوپ فار دی بیسٹ، کل اچھی خبر کی امید ہے، اور چند گھنٹے رہ گئے، اور چند گھنٹے انشاءاللہ امید ہے کہ دنیا کے لیے جمعے کا دن مبارک ثابت ہوگا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.